लेट मी शो यू अनदर ग्लिम्स ऑफ एक्सट्रीमिज्म. आप अपनी सोसाइटीज और अपने कल्चर में देख लें. इन द मुस्लिम कल्चर, दुख के साथ इस टॉपिक पर बात करने का दिल भी नहीं करता है, बट मैं क्या करूं, जरूरी है कि हम अपने आप को इनटॉलरेंस से बाहर निकालें. इख्तलाफात, चंद इख्तलाफात की वजह से हम गालम गलोच पर उतर आते हैं, हम अपना कूल लूज कर देते हैं, हम अपनी डिग्निटी खो देते हैं, हम एटिकेट्स भूल जाते हैं. ना सिर्फ हम डिग्निटी खोते हैं, एटिकेट्स भूलते हैं, ना सिर्फ हम अब्यूसिव लैंग्वेज यूज करते हैं, हम तो कत्ल करने पर आ जाते हैं. ये हमारा एक्सट्रीमिज्म नहीं है. हम एक दूसरे के खिलाफ प्रोटेस्ट करने शुरू कर देते हैं. ये हमारा एक्सट्रीमिज्म नहीं है. लेट मी शो यू अनदर फॉर्म ऑफ एक्सट्रीमिज्म. ये तो मैंने आपको एक सोशल माशरे का एक्सट्रीमिज्म दिखाया ना. घरों के अंदर हम क्या करते हैं, इंडिविजुअल एक्सट्रीमिज्म हम में कितना है. किसी ने हमारे सलाम का जवाब वैसा नहीं दिया जैसा हम एक्सपेक्ट कर रहे थे. इतना गुस्सा आएगा, अंदर ही अंदर इतना गुस्सा आएगा कि बीपी शूट कर जाएगा. इजंट इट एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट. किसी ने आपको पता चला कि फलां रिश्तेदार के घर दावत हुई, ग्रैंड डिनर हुआ, उन्होंने आपको इनवाइट नहीं किया, सारा हफ्ता आपका मूड खराब रहेगा. इजंट इट एक्सट्रीमिज्म. आपके हस्बैंड ने आपको आपकी पसंद का सूट नहीं दिलवाया जब आपकी बहन की बेटी की शादी थी, और आपने पूरा महीना लड़ाई करके रखी अपने शौहर के साथ. इजंट इट एक्सट्रीमिज्म. और मर्द हजरात, खाना बेगम ने इतनी मेहनत और गर्मी जो पकाया उसकी तो कोई जिक्र ही नहीं है. खाने में नमक कम था और उस बात के ऊपर बीवी पर गुस्सा करना. इजंट इट एक्सट्रीमिज्म. बीवी माँ बाप के घर मिलने जाना चाहती है. कितना कॉमन है हमारे माशरे में. शौहरों को बिला वजह गुस्सा आता रहता है. क्यों? शादी के निकाहनामे में ये लिखा होता है क्या कि अब औरत का अपने माँ बाप से कोई ताल्लुक नहीं होगा, या बिल वालिदैनी एहसाना अब भी औरत पर अप्लाई करता है. कहने को हम मुसलमान, गैरतमंद, बाशऊर मर्द हजरात, आई एम सो सॉरी टू से, बट ये हमारी जिंदगी की और हमारी दुनिया की और हमारी मुस्लिम वर्ल्ड की हार्श रियलिटीज हैं. बीवी माँ बाप के घर जाने का कहती है तो शौहर आग बगोला हो जाते हैं. दिस इज नॉट द एक्सट्रीम, और विल यू नॉट कॉल इट एन एक्सट्रीम. ये फैमिली लेवल की एक्सट्रीम्स, ये इंडिविजुअल लेवल की एक्सट्रीम्स होती हैं जो हमें कल्चर में नजर आती हैं, सोशल लाइफ में नजर आती हैं, फिलॉसफीज में नजर आती हैं. और यही वजह होती है कि आज आप देख लें कि लोगों के अंदर बर्दाश्त की कमी है. क्यों हम इतने एक्सट्रीम पर जा रहे हैं? When you have extreme actions, you have extreme responses. ये मैं आपको जुमला इसलिए बोल रही हूं कि मैं अगली एक्सट्रीम आपको माशरे की दिखाना चाह रही हूं. और यहां सब मुझे सुनने वाली खवातीन, मेजॉरिटी खवातीन सुनती हैं, मुझे बच्चियां सुनती हैं. मैंने एक जुमला बोला है, when you have extreme actions, you have extreme responses. This is nature of this world. I am giving you another form of extremism. फिफ्थ एंगल आपके सामने रख रही हूं, जस्ट अ ग्लिम्स. आखिर आज की औरत जो है, इतना आपको औरत मार्च और प्ले कार्ड्स और जो आपको टॉक शोज और आपको ब्लॉग्स और आपको वेबसाइट्स और आपको सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स इसके ऊपर बात करते हुए मिलते हैं. आखिर आज की औरत एक्सट्रीम रिस्पॉन्स क्यों कर रही है? कभी सोचा है मर्दों ने बैठ के? कभी सोचा है माशरे की रिस्पॉन्सिबल अथॉरिटीज ने बैठ के, चाहे वो पॉलिटिकल हैं, चाहे वो एजुकेशनिस्ट हैं, चाहे वो घर के बड़े हैं, चाहे वो रिलीजियस हैं, तमाम मर्द सर जोड़कर कभी बैठे हैं कि आखिर औरत पागल क्यों हो गई? कौन सा उसके अंदर जो है किसी ने इंजेक्शन लगा दिया कि जो वो इतने एक्सट्रीम रिस्पॉन्सेस कर रही है? क्यों आज की औरत जो है वो अपने हकूक के लिए इतनी आवाज बुलंद करने लग गई? क्यों अपने सर्वाइवल के लिए आपको बोलती भी नजर आती है? क्यों अपना मुकाम हासिल करने के लिए प्ले कार्ड उसको उठाना पड़ता है? क्यों अपनी ग्रोथ के लिए उसको किसी को बताना पड़ता है? क्या हम अभी लैंड हुए हैं प्लैनेट अर्थ पे? मर्द और औरतें अब इस जमीन पर उतरे हैं एक साथ. लेट मी शो यू. ये एक्सट्रीम औरत की, यस इट इज एन एक्सट्रीम, मगर ये एक्सट्रीम औरत की आपको इसलिए नजर आती है बिकॉज हर एक्सट्रीम रिस्पॉन्स is due to extreme actions against her.
जुल्म हुआ है उसके ऊपर। हाँ, सब पर नहीं हुआ, मैं नहीं कह रही सब औरतों पर जुल्म हुआ, और मैं ये भी नहीं कह रही कि सारे मर्द जुल्म करने वाले हैं, बट हम बात कर रहे हैं वास्ट मेजॉरिटी की। वास्ट मेजॉरिटी ने अगेंस्ट वुमेन एक्सट्रीम एक्शंस किए हैं, इसीलिए आज की औरत एक्सट्रीम रिस्पॉन्स कर रही है। और साथ साथ में ये औरतों को बता दूं, औरतें बहुत मासूम भी हैं, औरतों का ये जायज दावा हाईजैक भी हो रहा है। सो जस्ट activate your mind activities, activate your brain, just think in an enlightened way, just think from the Quranic perspective, आपकी सही बात हाईजैक ना होने पाए। हाँ, हम जानते हैं कि आप पर जुल्म हुआ है, लेकिन याद रखें, जिस दिन आपकी राइट ड्राइव, आपका राइट स्लोगन हाईजैक हो गया, आप मजलूम से ऐसी जालिम बनेंगी कि आप जालिम से बढ़कर जुल्म करेंगी, एंड दिस विल बी एन एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट। इसलिए कि जब मजलूम जालिम बनता है तो वो फिर हुदूद की परवाह नहीं करता। तो जरूरत इस बात की है कि इस एक्सट्रीमिज्म को पहचाना जाए। आपका स्लोगन सही हो सकता है औरत को तालीम देने का, उसका हक दिलवाने का, उसको ग्रूम करने का, माशरे में उसको भी वैसे ही प्रोटेक्शन देने का, माशरे में उसको भी वैसे ही मूव करने की आजादी देने का जैसे किसी भी मर्द को होती है। बट बी केयरफुल, आपका ये जायज स्लोगन एक्सट्रीमिज्म का शिकार ना हो, हाईजैक ना होने पाए। हाँ, जुल्म हुआ है। देखें जुल्म क्या होता है, अरबी जुबान में जुल्म अदल का ऑपोजिट है। औरतों के साथ बहुत नाइंसाफी हुई है, होती है और हो रही है। खौफे खुदा बढ़ाएं, होती है और हो रही है। खौफे खुदा बढ़ाएं तब सब मर्द अथॉरिटी वाले, चाहे वो बाप हैं, भाई हैं, बेटे हैं, चाहे वो गवर्नमेंट लेवल पर अथॉरिटी वाले हैं या रिलीजियस लेवल पर अथॉरिटी वाले हैं, सब अपना सर जोड़ें और जो जुल्म हो रहा है उस जुल्म को रोकने में अपना किरदार अदा करें। जुल्म होता है किसी चीज को उसके असल मुकाम से हटा देना, और हमने औरतों को बहुत एक्सप्लॉइट किया है। औरत के मुकाम को उसके मुकाम से हमने हटाया है, और अगर आज औरत गलत डायरेक्शन पर जा रही है, दिस इज द रिस्पॉन्स ऑफ द एक्सट्रीम एक्शंस अगेंस्ट हर। तो ये एक एक्सट्रीमिज्म की शक्ल है। लेट मी शो यू अनदर ग्लिम्स ऑफ एक्सट्रीमिज्म। एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट जिसको सिर्फ और सिर्फ इस्लाम पर थोप दिया गया है, एक्चुअली ये हर उस इंसान को एक्सट्रीमिस्ट दिखाता है जिसकी सोच का बिगाड़ आपको नजर आता है। इंसान जब भी रिलीजन से दूर हुआ वो एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट बन गया, इसको याद रखें। इसलिए कि ये बात समझना इसलिए भी जरूरी है कि इंसान एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट के ऊपर कैसे गया, बिकॉज इस इंसान ने जब दुरुस्त सोचना छोड़ दिया तो इंसान का जहन जो था वो बाउंड्रीज में से बाहर निकल गया, और जब बाउंड्रीज में से बाहर निकला है तो प्रॉब्लम आई है। देखें, स्पिरिचुअली भी, आई एम टेलिंग यू, स्पिरिचुअली भी हम इंसानों ने अपने आप को डेफिनेटली एक्सट्रीमिज्म का शिकार किया है, और स्पिरिचुअली हमने अपने आप को जो इस चीज का शिकार किया है, इसकी मेजर वजह देखें क्या है, मैं बताती हूं आपको। इंसान, अरबी में एक लफ्ज आता है गुलू, जो आपको कुरान में भी ये लफ्ज मिलता है। इसका रूट वर्ड जो आता है वो कुरान में भी आएगा और ये अहादीस में भी आता है। हम इंसानों ने जहां सोशली, सोच में मुख्तलिफ एंगल से अपने आप को गुलू का शिकार किया, वहां हमने दीन में भी, स्पिरिचुअली भी अपने आप को इस एक्सट्रीमिज्म का शिकार किया है। जब हम सुन्नत के रास्ते को छोड़ते हैं, I have a very clear philosophy about spirituality and about Islam and about अकीदा। मैं कोई लंबे चौड़े इसके ऊपर आपको दर्स नहीं दूंगी। I will give you simple phenomena ताकि बच्चा भी समझे, बड़ा भी समझे और बूढ़ा भी समझे, औरत भी समझे और मर्द भी समझे। जब हम चीजों की गहराई में उतरते हैं तो बाज़-औक़ात हम गहराई में उतर के ये भूल ही जाते हैं कि व्हाट वाज एक्चुअल बिगर पिक्चर, विजन क्या था, करना क्या था। लिसन टू मी, इंसान दीन में एक्सट्रीमिस्ट होता है जब वो सुन्नत का रास्ता छोड़ता है। दैट्स इट। इंसान गुलू फी दीन करता है
جب وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے بھی آگے بڑھ کر اللہ کی تعریف، اللہ کی حمد اور اللہ کو خوش کرنے کے طریقے ڈھونڈتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں وارن کر کے گئے تھے کہ دیکھو اس دین کے اندر غلو نہ کرنا، اس دین کے اندر ایگزیجریشن نہ کرنا، اس دین میں ایک ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ اڈاپٹ نہیں کرنا۔ دیکھیں ہمیں اتنا خوبصورت دین ملا ہے، ہمارے دین کے لیے کہتے ہیں کہ اسلام کے اندر دقتن ہے، دقتن لکھتے ہیں دال قاف گول تا کے ساتھ۔ دقتن عربی کو اگر آپ انگلش میں سمجھنا چاہیں، دقتن کہتے ہیں فنس، جس میں کسی چیز کا آپ بہت پرفیکٹ ہونا دیکھتے ہیں۔ ہمارے دین نے ہمیں دقتن سکھایا ہے، چاہے قرآن کی تعلیمات ہیں، چاہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں، ہمیں ایکسٹریمزم ٹریپ سے کانسٹنٹلی بچایا گیا ہے۔ سنن ابن ماجہ میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے، آپ نے فرمایا یا ایھا الناس، you see the beauty of the selection of the کلمات، یا ایھا المؤمنین تو نہیں آیا، یا ایھا المؤمنون بھی نہیں آیا، یا ایھا الناس، اے لوگو، ایاکم والغلو فی الدین، تمہارے اوپر فرض ہے کہ تم ایگزیجریشن سے دین کو بچاؤ۔ بی ویئر آف ایگزیجریشن ان ریلیجن، اس لیے کہ ایگزیجریشن آپ کو ایکسٹریمزم کی طرف لے کر جاتی ہے۔ آپ نے فرمایا فَإِنَّهُ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُوُّ فِي الدِّينِ، یقیناً تم سے پہلے کے لوگوں کو ایگزیجریشن کی وجہ سے، ایکسٹریمزم کی وجہ سے ہلاک کیا گیا۔ تو یاد رکھیں اسلام اسپرچل ایکسٹریم سے بھی بچاتا ہے، اور ہمارے معاشرے کے اندر امت کے لیول پر ہمیں اسپرچل ایکسٹریم نظر آتی ہے۔ لوگ اپنے اپنے اینڈ کے اوپر ایکسٹریم ہیں۔ ایک ایکسٹریمسٹ مائنڈ وہ ہے جو دین سے دور ہے، ایک ایکسٹریمسٹ مائنڈ وہ ہے جو دین میں ہے۔ ہم نے ان سب کے بیلنس پر آنا ہے۔ جب بھی ہمیں غلو فی الدین سے روکا گیا ہے، جب بھی ہمیں رسول اللہ نے وارن کیا ہے، ورنہ یاد رکھیں آئی ایم ٹاکنگ فرام ریلیجیس ایکسٹریمزم پوائنٹ آف ویو، وہ کیا ہے؟ جب انسان رسول کے راستے سے ہٹتا ہے، آپ جا کر ذرا اپنی اسٹڈی کیجئے اسلامک ہسٹری، اور ابھی جس وقت آپ 2020 میں آپ یہاں سے بیکورڈ جانا شروع کریں اینڈ اسٹڈی دا اسلامک ہسٹری، اسٹڈی دا اسلامک کنٹریز، اسٹڈی دا اسلامک کلچرز اینڈ ٹریڈیشنز۔ آپ کو پتا چلے گا کہ لوگوں نے دین میں غلو، دین میں ایگزیجریشن، دین میں ایکسٹریمزم کیسے اڈاپٹ کیا، سنت کو چھوڑا اور سائیکائٹرک اسٹیٹس کے اندر چلے گئے، غلو میں چلے گئے۔ مس گائیڈڈ ذکر کرنے کی وجہ سے انسان ایکسٹریمزم اور ایگزیجریشن کی طرف جاتا ہے۔ کر رہا ہوتا ہے دین کے نام پر اسپرچولیٹی انہینس، بنا ہوتا ہے توحید کا علم بردار، لیکن تھامے ہوتے ہیں شرک کے سہارے۔ آج آپ دیکھ لیں، آپ کو اپنے معاشرے میں ریلیجیس ایکسٹریمزم نظر آئے گا۔ لیٹ می گیو یو سم ایگزامپل۔ کیا ہم اپنے کلچر اور ٹریڈیشن کے اندر، اور بچوں کو میں یہ بات سمجھا رہی ہوں، بچے اگر پیارے بچوں، اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ گلے میں ڈھول ڈال کر ذکر اللہ کرنا یہ دین ہے، اٹس کمپلیٹلی رانگ۔ ہاں جو کر رہا ہے اور وہ مسلم نہیں ہے اور وہ ایک اپنا ڈوگما دیتا ہے، اٹس ہز عمل، ہمیں سے مطلب نہیں ہے، بٹ آن دا نیم آف اسلام آئی کانٹ ڈو دس۔ نعوذ باللہ، صحابہ نے گلے میں ڈھول ڈال کر دین کی پروپیگیشن نہیں کی ہے۔ آج آپ دیکھ لیں اسپرچل ایکسٹریم کو، ذکر اللہ کے نام کے اوپر گلے میں ڈھول ڈال کر دھمال ڈالے جاتے ہیں، بھنگ پی کر دھمال ڈالے جاتے ہیں، ہپسٹر ٹائپ ملنگ بن جاتے ہیں، اور ساری زندگی مزاروں پر پڑے ہیں۔ Isn't it extremism؟ کوئی نمازوں کی پرواہ نہیں، کوئی صفائی کی طہارت کی پرواہ نہیں، کوئی اپنے سوشل ریسپانسبلٹیز ہیں فیملی بانڈنگ کے اندر، اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی دین نہیں ہے۔ سائیکو سٹیٹس کے اندر ہیں لوگ، کیوں؟ سنت چھوڑی نا، ایکسٹریمزم پر گئے، سنت چھوڑی غلو میں گئے، سنت چھوڑی سائیکو سٹیٹس میں چلے گئے۔ اور ایک جسٹیفیکیشن میں صرف آپ کو دے رہی ہوں، ایک جسٹیفیکیشن، اتنا خوبصورت دین ہے، دقتن ہے نا اس کے اندر، فائن ٹیوننگ کرتا ہے یہ انسان کی۔ جبھی تو دیا تھا، جبھی تو کہا تھا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم، ہر انسان سے کہا تھا اپنے رب کی عبادت کرو، تمہارا فائدہ ہے اس کے اندر، تم ہی اس میں بہتری کی طرف آگے آؤ گے۔ ایک ایکسپلینیشن جو اسکالرز دیتے ہیں
जिक्रुल्लाह को क्यों सुन्नत के मुताबिक करें? अ रीजन वाई टू कीप अस्कार विद इन द फ्रेमवर्क ऑफ सुन्नत। जस्ट वन रीजन मैं आपको दे रही हूं, इसके अलावा इसकी कई रीजन है, लेकिन मैं आपके सामने सिर्फ एक रीजन रख रही हूं। अगर आप इसको समझेंगी तो इंशाल्लाह आपको क्लिक करेगा। जस्ट वन रीजन। वो कहते हैं आखिर अल्लाह ताला चाहते तो अस्कार दे देते और उनकी काउंटिंग बंदों पर छोड़ देते। आखिर अल्लाह ताला चाहते तो हर इंसान को उसके तरीके के मुताबिक जिक्रुल्लाह करने के लिए इजाजत दे देते। कोई तो वजह होगी प्रोफेटिक ट्रेडिशन देने की, कोई तो वजह होगी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात लाने की। आप देखें, इसको समझें। एक इंसान जिसको आप कहती हैं समझदार इंसान है, अक्लमंद इंसान है, हिकमत रखने वाला इंसान है, विजडम रखने वाला इंसान है, वो एक इंसान आपको एक अच्छी नसीहत करता है, क्या आपके ऊपर उसका अच्छा इंपैक्ट आता है? डेफिनेटली, मोस्ट डेफिनेटली आपके ऊपर एक अच्छे इंसान की अच्छी नसीहत का इंपैक्ट आता है। पावर होती है ना नसीहत की। नाउ लिसन, जिक्रुल्लाह की पावर होती होगी? एक इंसान जिसकी कोई हकीकत नहीं है, क्या वैल्यू है एक इंसान की कायनात के सामने, क्या वैल्यू है एक इंसान की अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने? उस इंसान की नसीहत में पावर होती है कि इंसान के दिल पर असर आ जाता है। जिक्रुल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र, उस कलाम को दोहराने में, अस्कार की शक्ल में, अल्लाह के कलाम की हम्द और तस्बीह करने में आपका क्या ख्याल है? इंपैक्ट नहीं होता? पावरफुल इंपैक्ट नहीं होता? स्ट्रॉन्ग इंपैक्ट नहीं होता? जिक्रुल्लाह करना बहुत उम्दा अमल है, बट डोंट गो इन एक्सट्रीम्स। फॉलो सुनना। हम मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ट्रेडिशन और साइंसेस रखते हैं। हमारे स्कॉलर्स ने तो साइंसेस ऑफ द लेटर्स भी स्टडी किए हैं, हुरूफ की साइंसेस को स्टडी किया है। हुरूफ का असर होता है, हुरूफ का इम्पैक्ट होता है, हुरूफ में पावर होती है। इल्मुल इश्तिकाक मिलता है आपको इस्लामिक ट्रेडिशन में, जिसमें एक एक लेटर, बा का इम्पैक्ट, ता का इम्पैक्ट, ता का इम्पैक्ट, जीम का इम्पैक्ट, इस इल्मुल इश्तिकाक में स्टडी किया जाता है और कराया जाता है। हर हर्फ की अपनी पावर है। सोचें, वो हुरूफ जो अल्लाह के नामों का हिस्सा बन जाएं। बड़े आराम से कह दिया हम 1000 दफा या सलामों का विर्द कर रहे हैं। क्या अल्लाह के रसूल ने सिखाया है आपको या सलामों का विर्द करना? क्या अल्लाह के रसूल ने कहा है जब बीमारी आए तो ये करना? जो उन्होंने कहा है वो क्यों नहीं करते? प्रोफेटिक ट्रेडिशन को फॉलो क्यों नहीं करते? व्हाई वी आर फॉलोइंग एन एक्सट्रीमिस्ट माइंडसेट? याद रखें, अल्लाह के कलाम में वो हुरूफ जो अल्लाह के कलाम का हिस्सा बन गए, जो अल्लाह के नामों का हिस्सा बन गए, उसमें पावर है। जब भी तो कहते हैं कुरान शिफा है, कुरान हीलिंग है। कैसे है हीलिंग? दीज वर्डिंग्स हैव पावर, दीज वर्डिंग्स हैव इम्पैक्ट। जब भी अल्लाह ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुनासिब डोज देने के लिए पैटर्न दिया है अस्कार का, कब कौन सा जिक्र करना है, कितना करना है, कहां लिमिटेड किया, कहां लिमिटेड नहीं किया है, तो बेहतरीन तरीका स्पिरिचुअल एक्सट्रीमिज्म से अपने आप को बचाने के लिए स्टिक योरसेल्फ ऑन द अस्कार ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मत मांगे वजीफे, मेरी बेटी की शादी नहीं हो रही, मुझे वजीफा बता दें। जस्ट आस्क अल्लाह इन योर लैंग्वेज इफ यू डोंट नो एनी दुआ। और ये मत कहें मैं 1000 दफा पढ़ के अल्लाह को नाउजुबिल्लाह प्रेशराइज करना चाह रही हूं। अगर मैं आपसे कहूं एक दफा अल्लाह से मांग लें, अल्लाह मेरी बेटी को, अल्लाह मेरे बेटे को बेहतरीन स्पाउस और बेहतरीन ससुराल अता फरमाए, आप कहें बस कोई 2000 की तस्बीह बताएं, थोड़ा इम्पैक्ट तो आए। क्या चाह रहे हैं हम? अल्लाह को प्रेशराइज करना? नाउजुबिल्लाह। जस्ट फील द इम्पैक्ट ऑफ द हुरूफ ऑफ कलामुल्लाह। जो अल्लाह ने फराइज बताए हैं उस पर जम जाएं टू सेव योरसेल्फ फ्रॉम स्पिरिचुअल एक्सट्रीमिज्म। जो अल्लाह ने जिक्र बताए हैं नमाज में पढ़ने के अपने रसूल के जरिए, उनको थाम लें। कुरान की तिलावत को बगैर पोर्शन फिक्स किए हुए, सिवाय वो पोर्शन जो अल्लाह के रसूल ने सुबह शाम में बताए हैं, बाकी कुरान बगैर फिक्स किए हुए पूरा कुरान पढ़ें। होल कुरान हैज शिफा, होल कुरान हैज स्पिरिचुअल पावर, होल कुरान हैज हीलिंग पावर। सुबह शाम की दुआएं अल्लाह के रसूल ने बताई हैं, उनको थाम लें। और अगर आपने कसरत से वजीफा करना है, लेट मी टेल यू, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता के गए हैं। पहली बात तो ये कि वजीफे का लफ्ज छोड़ दें, कहें मुझे दुआ बताएं, मुझे अस्कार बताएं, इसलिए कि ये अल्लाह के रसूल का लफ्ज ही नहीं है सिखाया हुआ वजीफा, ये हमने बाद में डिराइव कर लिया। जब हमने डिराइव किया तो हमने सेल्फ क्रिएटेड क्वांटिटी वाइज वजीफे भी डिराइव कर लिया। फॉरगेट अबाउट दोस्त, छोड़ दें।
आपने कसरत से अल्लाह को याद करना है। आप 2 काम कसरत से करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से दिन भर में इस्तिगफार किया करते थे। कसरत से इस्तिगफार करें। 100 मरतबा करनी है 100 मरतबा करें, अनलिमिटेड करनी है अनलिमिटेड करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के मफहूम के मुताबिक जो आपने सुबह शाम की दुआएं बताई, उसमें आपने कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका लहू लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर पढ़ें। सुबह 100 मरतबा पढ़ें, शाम 100 मरतबा। आपको बहुत शौक है ना कसरत से जिक्रुल्लाह करने का, ये अल्लाह के रसूल बता के गए। कसरत से कलमा पढ़िए, कसरत से इस्तिगफार कीजिए, कसरत से दुरूद पढ़िए, आपको हमेशा फायदा होगा। आप अपने आप को सुन्नत के दायरे में स्टिक करके रखें। रिलीजियस इलनेस से खुद को बचाएंगे तो स्पिरिचुअल एक्सट्रीमिज्म से खुद को बचा सकेंगे, इबादत में बैलेंस कर सकेंगे। और दीन को कभी भी, मैं आपको कभी भी नहीं कहती कि इस मदरसे में जाएं और इस उस्ताद के पास जाएं और इस मदरसे में ना जाएं और इस उस्ताद के पास ना जाएं। अल्लाह ना करे, नाउजुबिल्लाह, मैं कभी भी ऐसा नहीं कहूंगी। जो अल्लाह का कुरान पढ़ा रहा है वो सब अल्लाह के बंदे। हाँ, मेरा काम है हक आपको बता देना। मैं कभी भी नहीं कहूंगी किसके पास जाएं किसके पास ना जाएं। आई विल गिव यू रूल्स, आई विल गिव यू इंडिकेटर्स। जो दीन को डीकंटेक्चुअलाइज कर रहा है उस पैटर्न से जो रसूल अल्लाह का पैटर्न है, जो सहाबा का पैटर्न है, जो ताबईन का पैटर्न है, जो तबा ताबईन का पैटर्न है, जो उसके बाद एक लंबे लाइन ऑफ ट्रेडिशन स्कॉलर्स की आ रही है, उनका पैटर्न है। आज जो उससे डीकॉन्टेक्चुअलाइज कर रहा है, अवॉइड दैट पर्सन, अवॉइड दैट स्पिरिचुअल इलनेस। ये दीन का खलल है, ये डिफेक्ट है दीन के अंदर, ये दीन की अंडरस्टैंडिंग आपको सही नहीं देगा। इससे सेगमेंट्स बन रहे हैं, इसी से स्पिरिचुअल एक्सट्रीमिज्म आ रहा है। तो सेगमेंटेड व्यू से अपने आप को बचाएं, सेगमेंटेड व्यू से बचाना है अपने आप को। आई एम डिस्कसिंग इस वक्त दीन के पॉइंट ऑफ व्यू से। मैं इससे पहले कि दीन का पॉइंट ऑफ व्यू मजीद एक एनालॉजी से आपको बताऊं, आई एम सॉरी, आई एम एक्सीडिंग फ्रॉम माई टाइम, बट आई एम जस्ट कंप्लीटिंग विद इन फ्यू मिनट्स। मैं आज के बच्चों से बात कर रही हूं। हमारे बच्चे आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं जब वो रिलीजियस डिस्कशंस करते हैं। इल्म की कमी है हमारे बच्चों में। वो समझते हैं कि उनके पास बहुत सा इल्म है। Let me tell you, in the early 19th century, even in the middle 19th century, and few of the psychologists in the late 19th century, आपको ये बात मालूम है कि इंसानियत की सोच का बिगाड़ उसको कहां तक लेकर आया है? अंदाजा करना है आपने। सिर्फ रिलीजियसली हम नहीं बिगड़े। अभी मैंने आपके सामने सोशल फैमिली एक्सट्रीमिज्म रखा था। ये जो आज का पढ़ा लिखा इंसान है ना, जिसको अपने हाथ में हर वक्त प्ले कार्ड पकड़ने का शौक होता है, जिसको हर वक्त अपने हुकूक की आवाज उठाने का शौक होता है, जो कहता है सब इंसान ठीक हैं और सबको उनके राइट्स मिलने चाहिए, और सोशल जस्टिस का नारा लगा के वो हर किस्म के होमोसेक्सुअल को उसके नीचे लाकर उसके राइट्स देने की कोशिश करते हैं। Just go and read the history. I'm talking to the youth right now. Just go and read the history from 19th century onward till the late 19th century. There is a whole reason behind it कि एक वक्त था कि जब homosexuality was considered as degenerative sickness. जाएं जाकर किताबें पढ़ें, मैं किसी मुल्ला की किताब की बात नहीं कर रही आपसे। जाएं जाकर उठाएं वो तमाम टॉप साइकोलॉजिस्ट जिनकी थ्योरीज आपको फ्रॉइड के साथ साथ मिलेंगी, और उससे पहले की भी मिलेंगी और उसके बाद की भी मिलेंगी। चाहे जाकर खोलें किताबें। एक वक्त था कि दुनिया होमोसेक्सुअलिटी को एक डीजेनरेटिव सिकनेस समझती थी। एक जैसे एक आपका डिप्रेशन होता है, जैसे इलनेस, इस तरह से इसको एक इलनेस के तौर पर ट्रीट किया जाता था। आई एम नॉट डिग्रेडिंग एनीथिंग, इट्स नॉट द डिग्रेडेशन। अगर किसी इंसान के अंदर बायोलॉजिकल इशू है, प्लीज कीप दिस इन माइंड। मैं होमोसेक्सुअलिटी के ऊपर पूरे लेक्चर्स कर चुकी हूँ। आई एम नॉट ऑन द साइड ऑफ खुदा ना खास्ता डिग्रेडिंग एनी ह्यूमन। अगर उसमें कोई बायोलॉजिकल इशू है, अगर उसके अंदर कोई जहनी इशू है, तो वो उसकी इलनेस है, उसके साथ इनजस्टिस नहीं होना चाहिए। लेकिन जस्ट होमोसेक्सुअलिटी को आज लीगलाइज जिस तरह से किया जा रहा है, और ये पूरी दुनिया को बताया जा रहा है कि ये इलनेस नहीं है, इस तरह से आप इसके पर्दे के पीछे और बहुत सी बुराइयों को फ्लरिश कर रहे हैं, और बुराइयां फ्लरिश हो गई हैं। The people those have some defect, the people those are born with this kind of feelings, they just need direction. बट इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि उनको स्कॉट फ्री माशरे में छोड़ दिया जाए और वो हर रिलीजन की बाउंड्रीज को क्रॉस करते रहें।
تو جو ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ ہے وہ آپ کو ہر اسٹریٹا پر نظر آ رہا ہے. اس لیے میں نے بات کی تھی کہ اس وقت 99% آف دا ہیومینٹی از انڈر دا شیڈ آف ایکسٹریمزم, چاہے وہ اسپرچل ہے, چاہے وہ کلچرل ہے, چاہے وہ انڈیویجول ہے, چاہے وہ سوشل ہے. ناؤ لیٹ می شیئر اے اسٹوری. ریلیجیس سیگمنٹیشن بھی آپ کو سمجھ آئے گی اور آپ کو یہ سیکولر ایکسٹریمزم بھی آپ کو سمجھ آئے گا. اور اگر آپ اس اسٹوری کو سمجھ جائیں گے تو انشاءاللہ آپ زندگی میں کبھی بھی دین کے نام پر ایٹ لیسٹ انٹالرنٹ نہیں ہوں گی. میں اکثر آپ لوگوں سے کہتی ہوں کہ میں آپ کو فقہ نہیں پڑھاؤں گی. اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ فقہ کے اندر گنجائش ہے. ہر وہ استاد ود ڈیو ریسپیکٹ, بہت ادب کے ساتھ, جو کسی ایک مذہب کو, کسی ایک اسکول آف تھاٹ کو پڑھاتا ہے, اسلام کا دعویٰ کرنے والا ہے, تو وہ باقی مذاہب کو نگیٹ نہیں کر سکتا. اگر میں ایک اسکول آف تھاٹ کو فالو کر رہی ہوں اور آپ ایک اسکول آف تھاٹ کو فالو کر رہی ہیں, تو میں یہ نہیں کہوں گی کہ آپ غلط اسکول آف تھاٹ کو فالو کر رہی ہیں اور میں ٹھیک اسکول آف تھاٹ کو فالو کر رہی ہوں. I just want to give this tolerance within the Muslim Ummah. At least I want to give this tolerance within Muslim women. عورت بہت عقل مند ہے. عورت بہت زیادہ اپنے اندر ملٹی ٹاسکنگ کی صلاحیت رکھتی ہے. عورت معاشروں کو درست کر سکتی ہے. یو کین چینج دا ٹائڈ آف دا سوسائٹی. نیور انڈر اسٹیمیٹ یور سیلف. چاہے آپ پر ظلم ہوا ہے, ایون دین آپ کے رب نے آپ کو جو کانفیڈنس دیا ہے, آپ اس کانفیڈنس کے ساتھ معاشرے کی ہوا کی ڈائریکشن بدل سکتے ہیں. یو جسٹ نیڈ دس کنوکشن. اپنے اندر اعتماد لے کر آئیں. جس رب نے آپ کو عورت بنایا ہے, وہ ظلم جو آپ پر ہو گیا, اگر کسی عورت پر کسی فارم میں بھی ظلم ہوا ہے یا ہو رہا ہے, آپ کی چوٹ آپ کو توڑ نہیں رہی, آپ کی چوٹ آپ کو مضبوط کر رہی ہے. اٹس آل اباؤٹ آور مائنڈ سیٹ. جسٹ برنگ یور سیلف آؤٹ فرام دا ویل آف دا ڈپریشن. یہ بھی دنیا کا ایک ایکسٹریمزم ہے کہ عورت کو ایک طرف سے مظلوم بنا دو, اس کو ابیوز کا شکار کر دو, ڈومیسٹک وائلنس کی اس پر انتہا کر دو, سوشلی اس کو آؤٹ کاسٹ کر دو, اس کے رائٹ سے اس کو ڈپرائیو کر دو. دوسری طرف پوری دنیا کے اندر ایک ہائپ کریٹ کر دو ڈپریشن کی, اور ہر دوسری عورت اس وقت مینٹل النس کا شکار ہے تاکہ وہ فیصلہ کرنے کی صلاحیت اور پوزیشن میں رہے ہی نہیں. اور جو فیصلہ اور صلاحیت کرنے کی پوزیشن میں ہو, وہ اتنا ریبیلیس ہو کر کھڑی ہو کہ وہ ہر ریلیجن کی باؤنڈری کو توڑ دے. This is the worst picture of the world today in front of us. اب بھی آنکھیں نہیں کھولیں گے, اب بھی اپنے آپ کو ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ سے نہیں نکالیں گے. I'm talking to the young girls right now. اب بھی اندھے گونگے بہروں کی طرح دنیا کی ہر فلسفی کو فالو کرتے رہیں گے. You will never get the right picture. ایک فیمس سٹوری جو کہ اکثر آپ کو اینتھروپولوجی کے اندر بھی بعض کتابوں میں ملتی ہے, پرانی اینتھروپولوجی کی کتابوں میں, وہ ایک اس کی انالوجی دیتے ہیں کہ ایک اندھے انسانوں کا گروپ تھا, اور اندھے انسانوں کے گروپ پر جو ہے وہ ایک ایکسپیریمنٹ کیا گیا, یہ دیکھنے کے لیے کہ انسان کتنا جلدی اپنا ایک نیرو مائنڈ سیٹ بناتا ہے. اندھے لوگوں کے اس گروپ کو انہوں نے مختلف طرح کے ایک ورٹیکل باکسز کے اندر رکھ دیا, اور ان باکسز کی جو ٹاپ ہائٹ تھی, سب سے ٹاپ پر جو باکس تھا جس میں وہ انسان تھا اندھا, اس تک بس ہاتھی آ رہا تھا. ان باکسز کی ایک سائڈ کے دوسری طرف انہوں نے ہاتھی کو کھڑا کیا, اور ان سب اندھے انسان, they were born blind, صحیح, اور ان سے کہا کہ سب ہاتھی کو فیل کریں اور ڈسکرائب کریں. اب جس انسان کا ہاتھ ہاتھی کے باڈی کے جس پورشن پر جا رہا تھا, سب نے صرف وہ پارٹ ویو, صرف وہ حصہ بیان کر دیا. ہولسٹک ویو تو ہاتھی کا کوئی بیان ہی نہیں کر سکا, بیکاز نظر تو آ نہیں رہا تھا. جس چیز پر ہاتھ جا رہا تھا بس اس چیز کو ہاتھی کو ڈیفائن کر دیا. جس کا ہاتھ ہاتھی کی ٹرنک پر گیا اس کو لگا کہ ہاتھی جو ہے وہ ایسا ہے, جس کا اس کی ٹیل پر گیا اس کو لگا چھوٹا سا ہے, جس کا اس کی نوز پر گیا اس کو لگا کہ ایسا ہے, جس کا اس کے ایئر پہ گیا اس کو لگا ایسا ہے, جس کا اس کے پاؤں پر گیا اس کو لگا کہ نہیں یہ کوئی پلر ٹائپ کا جو ہے وہ جانور ہے. سو ہولسٹک ویو تو کسی کے پاس بھی نہیں آیا. دس از دا سیناریو آف ٹوڈیز انسان, چاہے وہ لبرل ہے, سیکولر ہے یا ریلیجیس ہے. We all are in the trap of extremism in a way, in or out. اگر ہم اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں تو ہمیں کرائم اگینسٹ ریلیجن, کرائم اگینسٹ ہیومینٹی, کرائم اگینسٹ اللہ, اس سے اپنے آپ کو بچانا ہوگا. ہمیں دنیا کی آواز, سلوگنز کی آواز سے زیادہ قرآن کی آواز کو پہلے سننا ہوگا. آپ کے اندر ایک فطرت ہے, سنیں اس کی آواز کو, وہ جھوٹ نہیں بولتی.
اگر آپ نے اس کو مار نہیں دیا، اگر وہ زندہ ہے آپ کا ضمیر، وہ آپ کو صحیح بات بتائے گا، وہ آپ کو کبھی غلط بات نہیں بتائے گا، اور یہ آپ کو ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ سے کیسے نجات ملے گی، چاہے آپ 16 سال کی ہیں، 20 سال کی ہیں، 30 سال کی ہیں یا 70 سال کی ہیں، چاہے آپ ریلیجس ہیں، چاہے آپ سیکولر ہیں. ہاؤ یو کین سیو یور سیلف فرام این ایکسٹریمسٹ مائنڈ سیٹ؟ سمپل ون وے، پلیز قرآن کے سامنے آ کر بیٹھیں. اور میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا، اس کے سامنے قرآن سننے، اس کو استاد نہ بنائیں. بہت دکھ کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، بٹ آئی تھنک دس از نیڈ آف دا آر. اس کو استاد نہ بنائیں جو دین کو ڈی کنٹیکسچلائز کر رہا ہے. آپ یوتھ ہیں، آپ ایڈلٹ ہیں، آپ لبرل ہیں، آپ اپنے آپ کو سیکولر کہتی ہیں یا آپ اپنے آپ کو ریلیجس کہتی ہیں، میری نظر میں آپ سب عقل مند ہیں. And I don't want to see any one of you as a confused person. I want to see any one of you as an extremist person. سورۃ الماؤن کی ترتیب نے یہ خوبصورت ایکسپلینیشن اس مقام پر رکھی ہے، اور میں چھوڑ نہیں سکتی تھی اس ٹاپک کو. اس آیت کو بیان کرنے سے پہلے بہت ضروری تھا کہ ہم اس چیز کو سمجھیں کہ ہم اس وقت الجھے کن چیزوں میں ہوئے ہیں. Right now, humanity need a balance. We need a balance. And this balance is required to avoid any extreme. And this extreme can be avoided only by following Quran and prophetic tradition. This extreme can be, inshallah, avoided by not giving crime against religion, by not giving crime against people, by not doing crime against Allah. اور یہ صرف اور صرف اللہ کی مدد سے، قرآن کے سامنے بیٹھنے سے ہو سکتا ہے. اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر طرح کے ایکسٹریمزم سے بچائے، ایگزیجریشن سے بچائے، غلو سے بچائے، اپنے برین ایکٹیویٹی کے فریز اور پاز ہو جانے سے بچائے. اللہ ہمیں شیطان کے ٹریپس میں فال ہونے سے بچائے. اللہ ہماری اولادوں کو اس دین کا خوبصورت ہولسٹک ویو دے دے. اللہ ہمیں قرآن کے سامنے بیٹھنے کے لیے وقت دے دے. اللہ ہمیں اس قرآن کا اسٹوڈنٹ بنا دے. اللہ ہمیں اپنی محبت عطا کر دے. اللہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو تھامنے والا بنا دے. اللہ ہمارے لیے اسلام کو اپنانا آسان بنا دے. اللہ ہم سب عورتوں کو، جو عورت بھی کسی بھی قسم کے ڈپریشن کی سٹیٹ میں ہے یا مظلومیت کی سٹیج میں ہے، اللہ اس کو اس میں سے باہر نکال لے. اللہ آپ کو انشاءاللہ آپ کی پریشانیوں میں سے باہر نکالے گا. We just need to think on the line that Quran and Sunnah is giving to us. اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو. اللہ ہم سے علم کو عمل میں کنورٹ کرنے کی توفیق دینے والا انسان ہمیں بنائے. اللہ ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہماری اولادوں کو ہمارے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے. اللہ ہمیں اس حال میں موت دے کہ ہم اپنے انجام سے راضی ہوں اور اللہ آپ ہم سے راضی ہوں. اللہ آج اسلام کی اصل حقیقت سمجھنا اگر ہماری اولادوں کے لیے مشکل ہے تو صرف علم کی سیڑھی آپ ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. صرف اپنی محبت آپ ان کو پرووائڈ کر سکتے ہیں. اینڈ جسٹ آفٹر سو مچ تھنگس، ایک آخری چیز جاتے جاتے بچوں سے کبھی کبھی دین بہت دور، عمل کرنا مشکل، اور اسلام اور ریلیجن کو تھامنا امپاسبل لگتا ہے ود آر کرنٹ چیلنجز. لیکن یاد رکھیں، اگر ایک دفعہ آپ نے ہمت کر کے اپنے ٹیمپٹیشنز کو کراس کر کے اللہ کی دی ہوئی رسی کو، اللہ کے دیے ہوئے احکامات کو اون کرنا شروع کر دیا، اور آپ اس مقام پر پہنچ گئے جس کو اللہ کی محبت کا مقام کہتے ہیں، the scene will be beautiful. There will be complete happiness and healing all around, inshallah. And you will be a strong woman, inshallah. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. اللہم صلی علی محمد و علی آل محمد. جزاک اللہ خیرا.